मोहब्बत के ऐसे अमलियात, ऐसे नकूश आज मैं बताऊंगा, तावीज़ बताऊंगा जो औलिया अल्लाह के बयान करता है, जो 100% आपको फ़ायदा देंगे। जैसे ये पहला भी आपको नक्श नज़र आ रहा हो, बयाम नक्श नहीं है, सिर्फ और सिर्फ बाजू पे बांधे जाने वाले आसान अमलियात आपको दिए जाएंगे, लेकिन ताकतवर तरीन होंगे। देखें, अपने बाजू पे कोई तावीज़ बांध लेना कोई मुश्किल काम नहीं होता। इंसान ये कहे कि बाजू पे कोई तावीज़ बांधना मुश्किल काम है, तो अगर वो ये नहीं कर सकता तो वो कुछ भी नहीं कर सकता। उसके लिए तमाम अमलियात करना मुश्किल है। अगर मोहब्बत सच्ची हो तो लोग ऐसे भी देखे गए हैं, तो हमें कमेंट्स भी करते हैं कि लोग दरिया में खड़े होकर चिल्ला काटने को भी तैयार हो जाते हैं, हर सूरत किसी को पाना चाह रहे होते हैं। तो एक तावीज़ को अगर इस हद तक ताकतवर हो, जो दरिया में खड़े होकर चिल्ला 41 दिन करने से ज़्यादा ताकत रखता हो, तो उससे आसान अमल हमारे नज़दीक नहीं है। तो आज के अमलियात जो बताए जाएंगे बाजू पे बांधे जाने वाले सिर्फ तवीज़ात हैं। मोहब्बत के लिए, किसी को पाने के लिए, किसी से निकाह हो चुका है फिर भी मोहब्बत पैदा करेंगे, किसी को पाना चाहते हैं फिर भी करेंगे, किसी भी इंसान के लिए किए जा सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि किसी खास फ़र्द के लिए किए जाएं। किसी के भी दिल में मोहब्बत पैदा करनी हो, जायज़ मोहब्बत हो, तो अमल कर सकते हैं। जैसे ये पहला नक्श नज़र आ रहा है, इसे मैंने लैंडस्केप में इसलिए रखा है कि आपको पूरा नज़र आए। जायज़ हुब के लिए ज़ैल का अमल बेहद मुफीद और फ़ायदेमंद है। इस मकसद के लिए सात दौरा में सफ़ेद कागज़ पर बावजूवालत में सूरह फातिहा के ज़ैल के नक्श को ज़ाफ़रान मुश्क से तफरीद करें और 30 पर सूरह फातिहा 41 मरतबा व मा दुआए ज़ैल 11 मरतबा पढ़ कर दम पढ़ें और इसको मोम जामा पढ़ के। यहाँ पे एक बात बता दूँ, सूरह फातिहा 14 1 टाइम्स जो है वो आपने इसको पढ़ना है। यहाँ पे एक और चीज़ बताऊँगी, मैं इसलिए बता रहा होता हूँ कि बहुत दूसरे मुल्कों से लोग होते हैं तो उनको समझ नहीं आती कई लफ्ज़ों की। 11 टाइम्स जो है वो आपने दुआ जो है उसको पढ़ना है। मुंह जमा करके अपने सीधे बाजू पर आपने बांधना है, इंशाल्लाह मतलूब हासिल होगा। नाजायज़ काम के लिए समझ को करने की सूरत में सजाए लबानी के खुद जिम्मेदार होंगे। हमारे जितने भी अमलियात होते हैं, यहाँ से आपको अंदाज़ा होना चाहिए कि हमारा काम, हमारा मकसद व्यूज़ लेना नहीं है। हमारा काम जो है वो आपको फ़ायदा देना, जायज़ फ़ायदे के लिए, आपकी जायज़ मोहब्बत के लिए इन मकासद के लिए अमलियात दिए जाते हैं। नाजायज़ मकसद के लिए हमारे चैनल पे वैसे भी जगह नहीं है। इसमें नाम किस तरह लिखे जाते हैं वो भी मैं बताए देता हूँ, ताकि आपको कोई भी मुश्किल ना हो। अपना नाम, अपनी वालदा का नाम लिखा इस तरह जाएगा, अपना नाम मेल है बिन फीमेल है बिनते अपनी माँ का नाम। चाल नहीं है, मैं फिर बता दूँ, फिर इस तरह आ जा है इस पे। यहाँ पे यहाँ पे अला आईनी के बाद मतलूब का नाम यानी महबूब का नाम, मेल है बिन फीमेल है बिन, तो उसकी माँ का नाम नहीं पता खबा भी लिख सकते हैं, लेकिन पता हो तो ज़्यादा फ़ायदा देता है। याद रखिएगा, ये मैं फिर दोबारा उल्टा भी दिखा देता हूँ आपको। इसको लैंडस्केप में मैंने इसीलिए दिखाया था कि आप प्रिंट भी निकलवाना चाहें तो निकलवा सकते हैं, आपको किसी किस्म का भी मसला ना हो। कोशिश करते हैं कि आपके लिए आसानी पैदा की जाए। ये नक्श पाक मेरा कई बार का आज़म होता है। ये बिल्कुल बिजली की तरह असर करता है, बाजू पे बांधा जाने वाला है। मुकम्मल मैं आपको दिखाऊंगा ताकि आपको कोई भी मसला ना हो। ये इस तरह नज़र आता है मुकम्मल जो है। अब आपको बिल्कुल पूरा नक्श नज़र आ रहा होगा। ये बड़ा ताकतवर है। इसको अपने दाएं बाजू पे, पहला भी जो बताया गया वो राइट आर्म पे यानी दाएं बाजू पे बांधा जाता है, लेफ्ट पे नहीं बांधना। यानी बाएं बाजू यानी आर्म, उस पे नहीं बांधना, वरना फ़ायदा नहीं होगा। कहा जाता है इस नक्श के पीछे सिर्फ महबूब का नाम लिखते हैं, सिर्फ कुछ भी ना करना, नाम लिखना, अपना नाम नहीं लिखना। और इसे वो इंसान अपने बाजू पे बांध ले जो ये चाहता है कि वो हमेशा उसका बन के रहे, उसके बुन गाए, उसके पीछे पीछे आए, उसका गुलाम बन जाए। तो जैसा मैं कह रहा हूँ उससे ज़्यादा ही इसका असर होगा। आम किताब से ये भी अमल नहीं दिया जा रहा, ये खज़ीना अमलियात किताब में से अमल आपके सामने पेश किया जा रहा है। बड़ा ताकतवर है, बिजली से तेज़ मैं कह रहा हूँ ये असर करता है। और जिस तरफ भी वो होगा इंसान, मशरिक मगरिब यानी ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, किसी तरफ भी हो, वो ज़रूर असरअंदाज होगा।
باہمی محبت کے لیے اگر کوئی چاہے کہ دو افراد کے مابین محبت اور دوستی ہو، اس عمل کے مکمل بتانے سے پہلے ایک گزارش آپ سے کر دوں کہ آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے تو ہمیں کمنٹس میں ضرور بتایا کریں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں بڑی آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ بھی ایک میسیج چھوڑ سکتے ہیں، بول کے میسیج چھوڑا کریں، ایک میسیج کافی ہوتا ہے، بار بار میسیج یا کال نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے کسی سے یقین کریں، ضرور کوشش کرتے ہیں جواب دینے کی، اگر وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے، بعض لوگ گلا کرتے ہیں کمنٹس میں سیدھی ویڈیو کے درمیان میں، آپ کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو بتا دیا جائے۔ یہ جی دوستی میں بے حد اضافہ ہو یا یہاں بیوی کے درمیان ہر وقت ناچاتی کیفیت رہتی ہو، یعنی میاں بیوی کے لیے بھی کر سکتے ہیں، محبوب کے لیے بھی، دوست کے لیے بھی، کسی کے لیے بھی، اور کسی بھی طرح میاں بیوی کا سلوک اتفاق نہ ہوتا ہو تو ہر وقت گھر میں لڑائی جھگڑا رہتا ہو، تو ایسی صورت میں متجزل تعویذ باوضو حالت میں مشک زعفران سے آپ نے لکھنا ہے۔ ایک تعویذ جو ہے یہ کھول کے پلا دیا جاتا ہے، دوسرا جو ہے وہ دائیں بازو پہ باندھ لیا جاتا ہے۔ یہ وہ دو تعویذ ہیں، یعنی ان کو دو بنانا ہے، آپ نے بنا کے ایک پانی میں ڈال کے پلا دینا ہے، اور اگر فرض کریں محبوب کو نہیں پلا سکتے، یہ بڑا آسان عمل ہے، تو تصور کیا جاتا ہے، وہ تو پیا جاتا ہے، اور یہی سوچ کے یہی تصور کر کے پینا ہے کہ جیسے محبوب پانی پی رہا۔ اس پہ نام نہیں لکھا جاتا، نام لکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی، صرف اس کو بنا لیا جاتا ہے، پانی میں ڈالا جاتا ہے، ایک دائیں بازو پہ باندھ لیا جاتا ہے۔ یا ودودوں کا یہ نقشہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، اس کے بارے میں یہ مشہور ہے، یہ کہا جاتا ہے، تمام عاملین بھی اس بات پہ متفق ہیں کہ اگر اس نفس کو نقل کیا جائے اور ساتھ یا ودودو روزانہ 111 مرتبہ یعنی 111 ٹائمز پڑھا جائے تو جس انسان کے لیے عمل کیا جا رہا ہوتا ہے وہ آپ کے لیے پاگل ہو جاتا ہے محبت میں، وہ آپ کے گن گاتا ہے، وہ جہاں بیٹھے گا آپ کی تعریف کرے گا، وہ آپ کے علاوہ کسی کی نہ سنے گا نہ مانے گا، اس کو سمجھ آئے گی تو آپ کی بات، اس کو محبت ہوگی تو صرف آپ سے، جڑب ہے اس کی بھی چال نہیں ہے۔ جتنے بھی عملیات بتائے گئے ہیں بڑی نیک نیتی سے بتائے گئے ہیں، انشاءاللہ لازمی فائدہ ملے گا۔ باقی آپ سے گزارش ہے کہ اجازت ضرور لے لیا کریں، اور اجازت کے لیے صرف چینل سبسکرائب کرتے ہیں، جب آپ سبسکرائب کرتے ہیں تو آپ کا نام ویسے بھی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے، اور جو دعائیں ہوتی ہیں وہ تقدیر کو بدل دیتی ہیں۔ تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی ضرور جائیں، اور پریشی صاحب چینل بھی دوبارہ کھولا گیا، انشاءاللہ اس سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا، تو ان چینلز پہ بھی ضرور جائیں، وہاں پہ خاص طور پہ آج کل چال والے تبیزات بھی بتائے جا رہے ہیں۔